अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, होप आप सब खैरियत से होंगे। आज हम रिंकल्स का पार्ट सेकंड पढ़ने जा रहे हैं। पार्ट फर्स्ट में हमने कल थोड़ा डिस्कस किया कि जो वुमन होती है, औरत होती है, उसकी लाइफ के डिफरेंट स्टेज आते हैं जिसमें वो सेक्रीफाई करती है और उन सेक्रीफाइसेस की वजह से उसके चेहरे पे बहुत सारी रिंकल्स आती है, बहुत सारी झुर्रियाँ आती है। आप अपनी बुक का पेज नंबर 68 निकालेंगे। अब हम इसका जो है सेकेंड पोर्शन पढ़ने जा रहे हैं। Still another wrinkle when a girl took me away from you. Mother, my mother, taking courage in my hands today. I am seeking under the skin of your wrinkles a girl. अब ये कहता है, जैसे हमने कल पढ़ा कि ये कहता है पहली रिंकल तब आती है जब एक लड़की की शादी हो जाती है, यानी कि वो अपना ससुराल जाती है, वहाँ पे वो बहुत सारे कंप्रोमाइज़, बहुत सारे सेक्रीफाइसेस करती है। उसके बाद दूसरी रिंकल उसकी तब आती है और वो अपनों से दूर जाती है, अपने बाप से, अपनी बहन से, अपने भाई से, जिन्होंने उनको प्यार से, लाड़ प्यार से पाला होता है। फिर दूसरी रिंकल तब आती है जब उसके पेट में अल्लाह ताला उसको औलाद से नवाजता है, जब उसके पेट में उसका बच्चा होता है 9 महीने, जिसको वो पेट में कोख में रखती है। उसके बाद तीसरी रिंकल तब आती है जब वो इस बच्चे को ब्रेस्ट फीड करती है, इसको पालती है, इसको पोसती है, इसको बड़ा करती है। चौथी रिंकल तब आती है जब उस बच्चे की वो शादी कर देती है और किसी लड़की के हवाले कर देती है। तो इसके बाद कहता है कि मेरी माँ, मैं अब बहुत हिम्मत कर रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि जो तुम्हारी मैं देखता हूँ, मैं जब तुम्हारे चेहरे की तरफ देखता हूँ, मुझे लगता है जो तुम्हारी स्किन पे जो ये रिंकल्स है, इनके नीचे एक अच्छी सी, एक छोटी सी एक लड़की रहती है। यानी कि ये रिंकल्स जो है इन्होंने तुम्हें बड़ा कर दिया है, लेकिन तुम्हारे अंदर अभी भी वो लड़की है। A girl who was suppressed, who celebrated Radhe festival with fondness, who went to the Tavi to immerse Radhe seedlings and bathe during the Navratras, who played hopscotch and the game of pebbles. अब कहता है तुम्हारी इंजुरियों के नीचे मुझे वो लड़की लगती है जो सप्रेस हुई है, जिसने बहुत सारे कंप्रोमाइज़ की है, बहुत सारी उसने बर्दाश्त किया हुआ है, उसने अपनी खुशियों का गला घोंटा है और उसकी जो खुद की वो सेल्फ वर्थ है वो ख़त्म हो गई है। और मुझे तुम्हारी इंजुरियों के नीचे वो वाली लड़की लगती है जो राधे फेस्टिवल को सेलिब्रेट करती थी और मतलब रिवर तवी पे जाती थी और राधे सीडलिंग्स को उसमें डालती थी। देखिए, राधे फेस्टिवल एक ऐसा फेस्टिवल होता है हिंदूज़ में जिसमें क्या करते हैं, एक मटका जो होता है, पिक्चर वो होता है, उसका जो नेक होता है, ऊपर वाला हिस्सा होता है, इसमें जो लड़कियां जिनकी शादी नहीं हुई होती है वो इसमें इमर्स करती है सीडलिंग्स, यानी कि छोटी छोटी सीड्स डालती है। कुछ टाइम के बाद जब नवरात्रा के लास्ट डेज होते हैं वो लेके रिवर में ये बहा देती है। यानी कि ये एक फेस्टिवल है जो बहुत खुशी खुशी लड़कियां मनाती है। एंड बाथ ड्यूरिंग द नवरात्रास, और जब वो बहाने जाती है वहाँ पे वो नहाते भी है। हु प्लेड हॉप स्कॉच एंड द गेम ऑफ पेबल्स, और मुझे तुम में वो लड़की लगती है जो हॉप स्कॉच खेलती थी और गेम ऑफ पेबल्स खेलती हुई मतलब दिखती है मुझे। हॉप स्कॉच वो होती है वो गेम जो हम ज़मीन पे वो खाने बनाते हैं, 6 खाने बनाते हैं, फिर हम पेबल लेते हैं, फिर एक टांग की हेल्प से हम उस पेबल को डिफरेंट जो है पोर्शंस में पहुंचा देते हैं। ये गेम यूजुअली लड़कियां खेलती है। और पेबल्स का गेम जो है जिसमें एक कपड़े का, एक सॉक्स का बनाया जाता है, एक बॉल बनाई जाती है और इन पेबल्स को एक दूसरे के ऊपर रखा जाता है, फिर इस पे ये फेंकी जाती है। ये गेम जो है एंटरटेनमेंट के लिए बच्चे खेलते हैं। और ये ऑथर कहता है, लिखने वाला कहता है कि मैं अपनी माँ के चेहरे की रिंकल्स के नीचे उसी लड़की को पाता हूँ जो ये सब करती होगी। I will bring for you everything, colors of Radhe, tinsel for your dupatta, colorful pebbles from across the tavi, become that girl mother just for a day. अब जो है ये कहता है अपनी माँ को कि मैं तुम्हारे लिए हर कोई चीज़ लाऊंगा, जो तुम्हें कोई भी चीज़ चाहिए, मैं तुम्हें कलर्स ऑफ राधे राधे लाऊंगा। यानी कि जब ये फेस्टिवल होता होगा तो वहाँ पे डिफरेंट कलर्स के मटके, जिन पे डिफरेंट कलर्स करते होंगे, ये मटकों की जो नेक्स जो है उन पे डिफरेंट कलर्स होते होंगे। और मैं तुम्हारे जो दुपट्टा है उस पे जो मिरर्स लगे हुए होते थे या लेस लगी होती थी, मैं तुम्हारे दुपट्टे के लिए फिर से वो लाऊंगा। यूजुअली जो ये लेसेस, ये दुपट्टे वगैरह इस तरीके के ये
انمیرڈ لڑکیاں لگاتی ہے. اور میں تمہارے لیے بہت کلرفل پیبلس لاؤں گا. پیبل چھوٹی موٹی یہ جو اسٹونس ہوتی ہے یعنی جو چھوٹی ہوں گی ان کے ڈفرینٹ کلرس ہوتے ہیں, وائٹ یا کچھ بھی کلر ہوگا, تو میں تمہارے لیے وہ لاؤں گا ریور توی سے. ریور توی ایک یہ ریور ہے جو جموں سے بہتا ہے. تو ایک بار تم ویسی ہی لڑکی واپس بن جاؤ میری ماں, جسٹ ایک دن کے لیے تم ویسی لڑکی بن جاؤ. یہ کون کہتا ہے؟ یہ شیوناتھ اپنی پوئم جریا میں کہتا ہے, اور اس پوئم کو جو ہے اروند نے ٹرانسلیٹ کیا ہوا ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, جو یہ اس کو اروند نے یہ ٹرانسلیٹ کیا ہوا ہے. اور اس کے بعد ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ ہمیں یہ سمجھ آتا ہے کہ جو عورت ہے وہ اپنی لائف میں ڈفرینٹ اسٹیج سے گزرتی ہے, جس میں وہ بہت سارے کمپرومائزز, بہت سارے سیکریفائسز کرتی ہے, اور اسی لیے اس کو مدر نام دیا گیا ہے. اگر ہم اپنے ریلیجن میں بھی دیکھیں گے, اسلام میں ماں کے پیروں کے نیچے کہا گیا ہے, اس کے پیروں کے نیچے جنت ہے, ہمیں اس کی خدمت کرنی چاہیے. وہ ہمیں اپنے پیٹ میں 9 مہینے رکھتی ہے, تو ہم اس کے بلڈ پہ پلتے ہیں, پھر وہ ہمیں بریسٹ فیڈ کرتی ہے, ہمیں زندگی کے ڈفرینٹ آداب سکھاتی ہے, پھر ہمارے بھائی بہنوں کی کیئر کرتی ہے, ہمارے گھر کی کیئر کرتی ہے, اور ہمیں اچھا انسان بنانے میں اس کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے. اب یہاں پہ کچھ ورڈس دیے ہیں, اس کی کچھ میننگس دی ہوئی ہے, تو آپ کو اس پہ کیا کرنا ہے, آپ کو اس پہ سینٹینسز بنانے ہیں. جیسے اگر رادھے بتائے گا, جو میں نے ابھی کہا, رادھے ایک فیسٹیول ہے جو ہندوز مناتے ہیں. یوزولی جو چھوٹی چھوٹی لڑکیاں ہوتی ہے جن کی شادی نہیں ہوئی ہوتی ہے, یہ سیڈلنگس ڈالتے ہیں کس میں, جو پچر کی نیک ہوتی ہے اس کے ڈفرینٹ کلرس کرتے ہیں. پہلے یہ پچر جو ہوتا ہے, مٹکا جو ہوتا ہے, اس کی جو وہ نیک ہوتی ہے اس پہ کوئی ڈفرینٹ کلرس کرتے ہیں, اور اس میں یہ سیڈلنگس ڈالتے ہیں. پھر نوراترا کے دن یہی والی جو ہے یہ نیک جو ہے اس کو ڈپ کرتے ہیں ان ریور توی. دوپٹہ ہم ویل کو کہتے ہیں, جو ہم اوڑھتے ہیں سر کو ڈھانکنے کے لیے, اور اپنی چیسٹ کو ڈھانکنے کے لیے عورتیں پہنتی ہے. توی جو ہوتا ہے یہ ایک ریور ہے جموں کا. میک بولڈ کا مطلب ہے ہمت کرنا, کریجیس ہونا. اپروٹ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو کہیں سے نکال لینا. جیسے ہم بیج بوتے ہیں, پھر اس میں سے چھوٹا پودا نکلتا ہے, تو ہم اس کو اٹھا کے کہیں اور پہ لگا دیتے ہیں. یا یہاں پہ پوائم میں یوز ہوا ہے کہ جب باپ اپنی بیٹی کو اپنے گھر سے مطلب جب اس کی شادی کرتا ہے تو دوسرے گھر بھیج دیتا ہے. کوملینس کا مطلب ہوتا ہے اٹریکٹیونیس, یعنی کہ جیسے کہتا ہے کہ مجھے تمہارے چہرے میں وہ کوملینس میں نے ختم کی, اٹریکٹیونیس ختم کی. جب ماں کو بچہ دودھ پیتا ہے تو اس کے چہرے کی کوملینس ختم ہو جاتی ہے. یا جب وہ لائف میں ڈفرینٹ سیکریفائسز کرتی ہے تو اپنی خوشیوں کا گلا گھونٹ کے وہ سب کے بارے میں سوچتی ہے. نوراترا جو ہے یہ ایک ہندو فیسٹیول ہے جو گاڈس درگا کے لیے منایا جاتا ہے, یعنی کہ درگا کے بہت سارے روپ ہیں, اس کو یہ کرنے کے لیے منایا جاتا ہے. اور اس کے بعد آتا ہے ٹنسل. ٹنسل کا ہوتا ہے جو میٹلک اسٹرپ ہوتا ہے یا تھریڈ ہوتا ہے, جس کی ہیلپ سے ہم جو دوپٹے جو ہے ان کو ہم ڈیکوریٹ کرتے ہیں, جیسا میں نے ابھی ایکسپلین کیا تھرو آؤٹ دس. تو ہوپ آپ کو جو ہے یہ رنکلس اچھے سے سمجھ آئی ہوگی کہ ماں جو ہے کتنی عظیم شخصیت ہے. اسلام میں بھی, ڈفرینٹ مذہب میں بھی ماں پہ بہت ساری بکس لکھی گئی ہے, اور ماں کے سیکریفائی کو کبھی نہیں بھولنا چاہیے. ہمیں اپنی ماں کی خدمت کرنی چاہیے, اس کا خیال رکھنا چاہیے. ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھے سے سمجھ آئی ہوگی. اسٹے ہوم, اسٹے سیف.